وہ اسے अपने साथ लिए कमरे में आया। सानिया आज पहली बार तलहा के कमरे में कदम रख रही थी। हालांकि उसे इस हवेली में आए पूरा एक साल गुजर चुका था, मगर उस कमरे की दहलीज उसने कभी पार नहीं की थी। तलहा ने खामोशी से उसे बेड पर बिठाया, फिर साइड टेबल पर रखा जग उठाकर ग्लास में पानी डाला और उसकी तरफ बढ़ा दिया। सानिया ने बिना कुछ कहे ग्लास थाम लिया, जबकि तलहा बगैर कोई बात किए कमरे से बाहर निकल गया। उसे तो जैसे याद ही ना रहा था कि तलहा उससे नाराज है। वो ये बात भूल बैठी थी। अपनी इसी बेबसी पर वो फूट फूट कर रो पड़ी। ये मलिक हवेली थी, जहाँ मलिक खानदान के चश्मो चिराग बसते थे। इस गांव के सरदार समान मलिक थे, जिनके दो बेटे थे, बड़ा तलहा मलिक और छोटा यहिया मलिक। एक साल पहले सानिया के भाई की लापरवाही ने तलहा की बहन की जान ले ली थी। वो नशे की हालत में गाड़ी चला रहा था और सड़क पार करती हुई वो उसकी गाड़ी के सामने आ गई थी। समान मलिक के गुस्से और जलाल से पूरा गांव कांपता था, और अपनी इकलौती बेटी की मौत का सदमा वो कैसे भुला सकते थे। इसी इंतकाम में उन्होंने वनी लेने का फैसला किया और जबरदस्ती सानिया का निकाह तलहा से करके उसे हवेली ले आए। उन्हें सानिया से शदीद नफरत थी, मगर तलहा को वो पहली नजर में ही पसंद आ गई थी। वो खुद भी ना जान पाया कि कब और कैसे वो उसके दिल में जगह बना गई। वो उससे बेपनाह मोहब्बत करने लगा था। एक साल से सानिया नीचे के कमरे में रह रही थी और मुलाजमाओं की तरह हवेली के सारे काम सरंजाम देती थी। अलबत्ता तलहा के सामने कोई उससे काम नहीं करवाता था, क्योंकि सब उसके मिजाज से वाकिफ थे। पिछले हफ्ते जमान साहब ने तलहा की दूसरी शादी की बात छेड़ी, जिस पर उसने साफ इनकार कर दिया और कहा कि वो सानिया को अपने कमरे में देखना चाहता है। इस बात पर जमान साहब को शदीद गुस्सा आया, क्योंकि सानिया न सिर्फ दूसरे गांव के सरदार की बेटी थी, बल्कि शाह खानदान से ताल्लुक रखती थी, जिनसे जमान मलिक की पुरानी दुश्मनी थी। उनके लिए दुश्मन की बेटी को बहू के तौर पर कबूल करना नामुमकिन था। निकाह तो उन्होंने सिर्फ बदला लेने के लिए किया था, मगर तलहा किसी और से शादी पर आमादा न हुआ और तवील बहस के बाद बिलाखिर अपनी बात मनवा ली। ताहम वो सानिया से नाराज था, क्योंकि वो खुद अपने शोहर को किसी और के हवाले करने के लिए तैयार हो गई थी। जमान साहब ने तलवा की मर्जी के बगैर उसकी मंगनी अपनी भांजी राबिया से तय कर दी, और इसी तकलीफ में सानिया की मौजूदगी ने तलहा के गुस्से को और भड़का दिया। तकरीबन आधे घंटे बाद वो वापस कमरे में आया। उसके साथ एक मुलाजमा थी। ये सारा सामान कबर्ड में रख दें, उसने संजीदगी से हदायत दी। मुलाजमा सर हिलाकर ड्रेसिंग रूम में चली गई। वो सानिया का सारा सामान नीचे से उठाकर लाई थी। कुछ ही देर में एक और मुलाजमा भी आ गई, जिसके पास बाकी सामान था, कपड़े, जूते, जेवरात, गोया उसकी हर चीज। दोनों ने मिलकर सब कुछ तरतीब से रख दिया और खामोशी से बाहर निकल गई। जाएं, कपड़े तब्दील करें और सो जाएं, तलहा ने सपाट लहजे में कहा। उसके अंदाज में गुस्सा तो नहीं था, मगर एक अजनबियत जरूर थी। ऐसी अजनबियत जो सानिया ने पहली बार महसूस की थी। उसका दिल चाहा कि वो धाड़े मार मार कर रोए, मगर खुद पर काबू पाते हुए वो आहिस्ता से बेड से उठी। मुसलसल रोने की वजह से उसका सर भारी हो चुका था और आंखों के सामने धुंध सी छा रही थी। सिर्फ वही जानती थी कि वो अपने शोहर को किस कुर्ब के साथ किसी और के हवाले करने जा रही है। पिछले कई दिनों से वो छुप छुप कर रोती रही थी, इसीलिए उसकी आंखों की सुर्खी अब तक कायम थी। उसने एक सादा सी फ्रॉक पहन रखी थी, मगर तलहा बखूबी समझ सकता था कि वो इन कपड़ों में आराम से सो नहीं पाएगी। वो अपने चकराते सर को संभालती हुई ड्रेसिंग रूम में दाखिल हुई। तलहा सादा और हल्की सी शर्ट और ट्राउजर में मलबूस था। सानिया वॉशरूम में गई और चेहरे पर पानी के छींटे मारे, मगर आंखें जैसे आग की तरह जलने लगी थी। जब वो बाहर निकली तो तलहा कमरे के बीचों बीच खड़ा था। सानिया ने दीवार का सहारा लेकर चलने की कोशिश की, मगर सर में उठती दर्द की टीसें बढ़ती ही जा रही थीं। वो बमुश्किल कदम उठाती तलहा की तरफ बढ़ी, मगर अब उसके कदम जवाब दे चुके थे। अचानक वो जमीन पर गिरने लगी, लेकिन उसका वजूद जमीन से टकराने से पहले ही तलहा की बाहों में आ थमा। सानिया, आंखें खोलो, तलहा ने उसके गाल थपथपाते हुए कहा, मगर वो बेहोश हो चुकी थी। वो उसे फौरन बेड पर लेटाकर कमरे से निकला
और याह्या के कमरे का दरवाज़ा खटखटाया। कुछ ही लम्हों बाद वो याह्या को साथ ले आया, वापस आया, क्योंकि याह्या डॉक्टर था और इस वक्त सानिया का मुआयना कर सकता था। याह्या उसका चेकअप किया और संजीदगी से बोला, इसे बहुत तेज बुखार है, ठंडे पानी की पट्टियां करो, चंद घंटों में उतर जाएगा। हदायत देकर वो कमरे से निकल गया। तलहा के दिल पर बोझ बढ़ता जा रहा था। वो ड्रेसिंग रूम में गया, कपड़े तब्दील किए, फिर ठंडा पानी लेकर वापस आया और सानिया के सर पर पट्टियां रखने लगा। तकरीबन 3 घंटे बाद उसका बुखार कुछ कम हुआ और उसका जान सा वजूद हल्की सी हरकत करने लगा। रात गहरी हो चुकी थी और तलहा की आंखें भी नींद से बोझल हो रही थी। वो टॉवल और बाउल साइड टेबल पर रखकर बेड पर लेट गया। सानिया उसके बहुत करीब सो रही थी। तलहा मलिक को यह सब किसी ख्वाब जैसा महसूस हो रहा था। वो आहिस्ता से उसके करीब हुआ और उसके माथे पर अपने लब रख दिए। उसके लम्ब से सानिया हल्की सी कसम साई, करवट बदली और दोबारा गहरी नींद में चली गई। उसका बुखार काफी हद तक उतर चुका था। तलहा उठकर बैठा, फिर कंबल उठाकर नरमी से उसे अच्छी तरह ओढ़ा दिया। खुद भी कंबल ओढ़कर दोबारा लेटा, उसकी तरफ रुख किया और चंद ही लम्हों में नींद की आगोश में चला गया। न जाने रात का कौन सा पहर था जब सानिया बेचैनी से जागी। कुछ लम्हे वो अपने जहन को संभालती रही, फिर उसकी नज़र सीधी तलहा के चेहरे पर जा ठहरी। वो उसके करीब दाएं करवट गहरी नींद में सो रहा था। सानिया को अपने जिस्म में कमजोरी महसूस हो रही थी, मगर उसकी रूह में एक अजीब सा सुकून उतर आया था। उसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो तलहा मलिक की बीवी बनकर उसके कमरे में मौजूद है। उस शख्स ने कभी उसके किरदार पर उंगली नहीं उठाई, जबकि जमान मलिक ने उसे शाह खानदान की बेटी होने पर कितने ताने दिए थे। तलहा ने सिर्फ इतना कहा था कि वो उसकी बीवी है, वो उसकी इज्जत है, और उसे अपनी जात से जोड़ लिया था, जो उसके लिए बहुत बड़ी बात थी। उसने सबके सामने उससे इज्जत और मान दिया था। आज सुबह तक वो यही सोच रही थी कि शायद ये आखिरी दिन है जब तलहा सिर्फ उसका शौहर है। कल वो किसी और का भी हो जाएगा, मगर कल आने से पहले ही वो उसके कमरे में आ चुकी थी। उसकी जिंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिश पूरी हो गई थी। कभी कभी ख्वाहिशें भी पूरी हो जाती हैं। शायद जब दिल की गहराई से कोई दुआ निकलती है तो वो कबूलियत के लम्हे से टकरा जाती है और फिर हकीकत बन जाती है। हाँ, ये सच था। उसने हमेशा तलहा मलिक की बीवी बनने की ख्वाहिश की थी। वो था ही ऐसा कि कोई भी उसकी दीवानी हो जाए। 28 साल तलहा, गहरी स्याह आंखें, खूबसूरत नकोश, स्याह बाल, चेहरे पर हल्की सी दाढ़ी और गंदमी रंगत, हर लिहाज से एक मुकम्मल इंसान लगता था। उसका हुस्न सलूक तो और भी दिलकश था, जो किसी को भी अपनी तरफ माइल कर सकता था। वो अपने बाप समान मलिक की तरह सख्त दिल नहीं था। सानिया की आंखों से आंसू बहते हुए उसकी कनपटी में जज्ब हो रहे थे। कितने अरसे बाद वो इतने नरम और आरामदा बिस्तर पर सुकून से लेटी थी। उसने आहिस्ता से हाथ उठाया और तलहा के गाल तक ले आई। उसने निहायत नरमी से उसके चेहरे को छुआ, जैसे कोई नाजुक आब गीना हो। 1 साल बाद वो पहले से भी ज्यादा खूबसूरत लग रहा था। सानिया को उसकी आंखों से इश्क था, वही गहरी स्याह आंखें जो इस वक्त बंद थी। उसने उसकी हल्की सी दाढ़ी वाले गाल पर अपनी उंगलियां निहायत एहतियात से फेरी, फिर जैसे किसी डर से फौरन अपना हाथ वापस खींच लिया। उसकी आंखें दोबारा बोझल होने लगी और वो आहिस्ता आहिस्ता गनूदगी में डूब गई। अगली सुबह हवेली पर उतर चुकी थी। जब उसकी आंख खुली तो कमरे में हल्की सुनहरी रोशनी फैल रही थी। चंद लम्हे वो नींव आंखों के साथ अपने हवास बहाल करती, फिर जब नजर कमरे में घूमी तो उसे याद आया कि वो गुज़िश्ता रात तलहा मलिक के कमरे में आ चुकी है। कमरा खाली था, शायद वो कहीं बाहर जा चुका था। मुकम्मल होश में आते ही वो बेड से उठी और फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में चली गई। चंद मिनट बाद वो बाहर निकली ही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। सानिया दरवाजे तक गई और खोला तो सामने एक मुलाजमा खड़ी थी। सरदार साहब आपसे बात करना चाहते हैं, उसने संजीदगी से कहते हुए अपने हाथ में मौजूद मोबाइल उसकी तरफ बढ़ा दिया। सानिया का दिल जोर से धड़का। उसने कपकपाते हाथों से मोबाइल पकड़कर कान से लगा लिया। वो खामोशी से सुनती रही, जबकि जमान साहब की गरिशदार आवाज उसके कानों में गूंजी। मुलाजमा के हाथ मैंने कुछ भिजवाया है,
उसे ले लो और याद रखना, अगर तुमसे कोई कोताही हुई तो जिम्मेदार तुम खुद होगी। सानिया ने जब्त से आंसू रोके और मोबाइल वापस मुलाजमा को थमा दिया। मुलाजमा एक डिब्बी उसकी तरफ बढ़ा दी। इसी लम्हे सानिया को लगा जैसे जमीन फट जाए और उसमें समा जाए। उसने मुश्किल से हाथ बढ़ाकर वो डिब्बी थाम ली और मुलाजमा खामोशी से पलट कर चली गई। वो साकित खड़ी रह गई। आंसू मुसलसल उसके चेहरे को भगो रहे थे। तो ये तय था कि जमान मलिक शाह खानदान से अपनी नफरत खत्म नहीं करने वाले। सानिया को खुद से नफरत होने लगी। काश वो शाह खानदान का हिस्सा न होते। उसे अपनी रगों में बहते खून से बेजारी महसूस होने लगी। वो दरवाज़ा बंद करके पलटी और बेड के किनारे बैठते ही फूट फूट कर रोने लगी। एक बेबस नज़र उस डिब्बे पर डाली जो उसके हाथ में थी। उसे यूं लगा जैसे उसकी पूरी हस्ती बिखर रही हो। वो ये सब कैसे करेगी? अपने ही हाथों खुद को ख़त्म करना उसके लिए नामुमकिन था। सबान साहब तो उसे औरत होने का हक भी छीन लेना चाहते थे। चंद लम्हे बाद खुद को संभालने के लिए वो उठी और वॉशरूम में चली गई। उसके अंदर जाने के चंद मिनट बाद वो शख्स खामोशी से कमरे में दाखिल हुआ। उसने एक नज़र इर्द गिर्द डाली, फिर आहिस्ता आहिस्ता कदम बढ़ाता बेड तक आया और साइड टेबल का दरवाज़ा खोला। डिब्बी वहीं रखी थी। उसने एक नज़र बंद वॉशरूम के दरवाजे पर डाली, फिर जल्दी से डिब्बी खोलकर तमाम गोलियां निकालकर एक कागज़ में रख लीं। जेब से दूसरी डब्बी निकाली जिसमें विटामिन की गोलियां थी। वो सब उसकी खाली डिब्बी में डालकर एहतियात से बंद कर वापस रख दी। फिर खामोशी से कमरे से निकल गया। बाहर जाकर वह लाउंज के वॉशरूम में गया और असल गोलियां फ्लश में बहा दी। अपने गुस्से को दबाते हुए वो जेरे लब बुड़बुड़ाया कि उसे अंदाजा नहीं था कि जमान साहब इस हद तक गिर सकते हैं। अगर वो मुलाजमा को न देखता तो उसे कभी इल्म न होता कि वो सानिया पर कैसा जुल्म करने वाले थे। नौकरानी ने भी डर के मारे सब सच बता दिया था। वो गुस्से से भरी आंखों के साथ बाहर निकला, एक नज़र कमरे के दरवाजे पर डाली और फिर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। इधर सानिया चेहरा धोकर कुछ संभली और बाहर आकर डिब्बी निकाले। उसे सबसे पहले उसे छुपाना था, क्योंकि अगर तलहा ने देख लिया तो उनके रिश्ते का अंजाम बहुत बुरा हो सकता था। उसने जल्दी से उसे कबर्ड में कपड़ों के दरमियान छुपा दिया। वो बेहद बेबस थी, जैसे उसके पास कोई रास्ता ही ना हो। इधर तलहा सुबह उसके सोते हुए ही नीचे आ गया था। आज उसकी छुट्टी थी और वो अक्सर ऐसे दिनों में हवेली के कामों और गांव के लोगों की खिदमत में वक्त गुजारता था। वो एक कामयाब बिजनेसमैन था और शहर में उसकी अपनी अपनी एमके कंपनी थी। मगर कई घंटे गुजरने के बावजूद जब सामने नीचे न आई तो उसे फिक्र होने लगी। वो सीढ़ियां चढ़ता हुआ कमरे में दाखिल हुआ तो सानिया को बेड के साथ टेक लगाए खाली नजरों से छत को घूरते पाया। उसकी हालत ऐसी थी जैसे वो जिंदा होकर भी बेजान हो। उसे देखकर किसी मुर्दे का गुमान होता था। उसकी ये कैफियत तलहा के दिल को चीर रही थी। वो खामोशी से आगे बढ़ा और उसके सामने बेड पर बैठ गया। सानिया उसकी मौजूदगी से बेखबर अपने ख्यालों में गुम थी, जबकि तलहा उसे खामोशी से देख रहा था। आपने नाश्ता किया? उसने हल्के मगर संजीदा लहजे में पूछा। सानिया चौंक कर होश में आई। इस बात में सर हिलाया और आहिस्तगी से अपना दुपट्टा दुरुस्त करने लगी। तलहा ने उसके इस अंदाज को गहरी नजरों से देखा, फिर नरम मगर संजीदा लहजे में बोला, हवेली की सारी खवातीन नीचे लाउंज में बैठी हैं। आपको भी उनके पास जाना है। इससे आपको अच्छा लगेगा और दिल भी बहल जाएगा। वो अब भी अजनबियों की तरह बात कर रहा था। सानिया के दिल के जख्म जैसे और गहरे होते जा रहे थे। मेरा वहाँ क्या काम? उसने सिर झुकाकर धीमी आवाज में कहा। आपका वही काम है जो तलहा मलिक की बीवी का होना चाहिए। तलहा के संजीदा लहजे पर सानिया ने बेयकीनी से चेहरा उठाकर उसे देखा। आपका ड्रेस कबर्ड में हैंग है, तैयार होकर नीचे आ जाए और कल हमारा वलीमा होगा। उसकी ये बात सुनकर सानिया को यूं महसूस हुआ जैसे उसके इर्द गिर्द सब कुछ बिखर गया हो। मगर क्यों? उसके लबों से बेख्तियार निकला। तलहा ने कदरे सख्त नजरों से उसे देखा। आप शायद भूल रही हैं कि रुखसती के बाद वलीमा भी होता है। ये सुनते ही सानिया के वजूद में सनसनाहट दौड़ गई। वो खुद में सिमट गई। नहीं, मैं किसी वलीमे का हिस्सा नहीं बनना चाहती। उसकी आवाज खौफ से लरस रही थी। तलहा के माथे पर बाल उभर आए। क्यों? वलीमा क्यों नहीं होगा? ये सुन्नत है और हर हाल में होगा।
سب کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ طلحہ ملک کی بیوی ہیں۔ ثانیہ نے کچھ کہنے کو لب کھولے مگر اس کے ہاتھ کے اشارے سے روک دیا۔ تو نو مور آرگومیشن، نو مور آرگومنٹس۔ اس کی درشتگی نے ثانیہ کو اپنے اندر ہلا دیا۔ وہ آگے بڑھا اور سائڈ ٹیبل کا دراز کھول کر کچھ دیر چیزیں الٹ پلٹ کرتا رہا۔ پھر ایک رنگ باکس اور جولری باکس نکال لیا۔ اس نے ثانیہ کا ہاتھ تھام کر رنگ باکس کھولا اور انگیٹھی اس کی انگلی میں پہنا دی۔ پھر جولری باکس کھولا جس میں ایک نہایت نفیس اور خوبصورت ہار تھا۔ جیسے ہی وہ اسے نکالنے لگا کچھ سوچ کر رک گیا۔ یہ آپ کی رونمائی کا تحفہ ہے، مگر ابھی نہیں، اسے میں رات کو خود پہناؤں گا۔ اس کے لہجے میں کچھ ایسا تھا کہ ثانیہ کا سانس حلق میں اٹک گیا۔ وہ پتھر سی ہو گئی تھی۔ ولیمے کا خیال اور اس سے پہلے کی رات، اس کے بدن میں سنسناہٹ دوڑا گیا۔ اچانک طلحہ اس کے قریب آیا تو اس کا پورا وجود کانپ اٹھا۔ اس نے ڈر کے مارے آنکھیں زور سے بند کر لیں۔ طلحہ ایک لمحے کو الجھ گیا کہ اس کی حالت پر افسوس کرے یا اس کے معصوم چہرے پر مسکرا دے۔ وہ جھکا اور اس کے ماتھے پر اپنے لب رکھ دیے۔ اس لمس میں ایک عجیب سی نرمی اور تقدس تھا جس نے ثانیہ کو ساکت کر دیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ کر گالوں پر پھیل گئے۔ وہ اس قدر قریب تھی کہ اس کی گرم سانسیں ثانیہ کے چہرے کو چھو رہی تھیں۔ وہ آنکھیں اتنی زور سے بند کیے بیٹھی تھی کہ درد محسوس ہونے لگا۔ وہ کچھ لمحے اس کے قریب جھکا رہا، پھر آہستہ سے سیدھا ہو کر ڈریسنگ روم میں چلا گیا۔ جب اس کے جانے کے بعد چہرے کی تپش کم ہوئی تو ثانیہ نے دھیرے سے آنکھیں کھولیں۔ وہ جا چکا تھا۔ اس نے ایک تکی ہوئی سانس لی اور آنسو پھر سے اس کے گالوں پر بہنے لگے۔ وہ حقیقت سے انکار نہیں کر سکتی تھی۔ رخصتی ہو چکی تھی اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے یہ بھی وہ جانتی تھی۔ وہ اسے کیسے روکے گی؟ یہ سوچ کر اس کے ہاتھ بے اختیار چہرے پر آ گئے اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ کسی نتیجے پر نہیں پہنچ پا رہی تھی۔ اگر طلحہ نے اپنے حق کا تقاضا کیا تو اسے وہ سب کرنا پڑے گا جو وہ ہرگز نہیں چاہتی تھی۔ کچھ دیر بعد طلحہ ڈریسنگ روم سے باہر نکلا تو ثانیہ نے جلدی سے آنسو صاف کیے۔ وہ ایک نظر اسے دیکھتا خاموشی سے کمرے سے باہر چلا گیا۔ اس کے جانے کے بعد ثانیہ اپنے بوجھل قدموں کے ساتھ اٹھی اور ڈریسنگ روم میں داخل ہوئی۔ اس نے وہ ڈبی نکالی اور ایک نظر اس پر ڈالی۔ یہ دوا اس کے لیے موت کا پروانہ تھی۔ دل پر پتھر رکھ کر اس نے اسے استعمال کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ڈبی واپس رکھ کر وہ کبٹ کھول کر اپنا لباس تلاش کرنے لگی، مگر دوسری الماری کھولتے ہی وہ چونک گئی۔ وہاں ایک نہایت خوبصورت ہلکے جامنی رنگ کی لمبی میکسی لٹک رہی تھی جو صاف طور پر کسی خاص تقریب کا لباس لگتی تھی۔ وہ حیران رہ گئی۔ کیا یہ اس کے لیے تھا؟ کیا طلحہ نے پہلے ہی ولیمے کی تیاری کر لی تھی؟ وہ صرف سوچ کر رہ گئی تھی۔ اس نے تھکن بھری سانس لی اور ایک ہلکے پستہ رنگ کی فراک نکال کر بدلنے کے لیے واش روم میں چلی گئی۔ آدھے گھنٹے بعد وہ کمرے سے باہر نکلی۔ حویلی میں منیبہ بیگم نے اس سے کبھی سختی سے بات نہیں کی تھی، بلکہ پچھلے ایک سال سے اسے بیٹیوں کی طرح رکھا تھا۔ وہ اپنی بیٹی کے غم کے باوجود جانتی تھی کہ ثانیہ کا اس سب میں کوئی قصور نہیں۔ رات کا اندھیرا ہر طرف پھیل چکا تھا۔ کھانے کے بعد ثانیہ واپس کمرے میں آئی۔ اسے طلحہ کے آنے سے پہلے اپنا کام مکمل کرنا تھا۔ اس نے جلدی سے کبٹ کھولا، ڈبی نکالی اور ایک گولی اپنے ہاتھ پر رکھ لی۔ وہ ڈریسنگ روم سے باہر آئی اور ایک بے بس نظر اس گولی پر ڈال کر ساکت کھڑی رہ گئی۔ پھر اس نے سائڈ ٹیبل پر رکھے جگ سے پانی گلاس میں ڈالا اور وہ گولی نکل لی۔ آنسو تھے کہ اس کی آنکھوں میں بہتے ہی جا رہے تھے، جیسے ان کی کوئی قیمت ہی نہ ہو۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ اس طرح خود کو ختم کرنے کی کوشش کرے گی۔ بڑی مشکل سے وہ اپنے اندر ہمت سمیٹے تھی کہ کمرے کا دروازہ کھلا اور وہ اندر داخل ہوا۔ ثانیہ اپنی زندگی کا سب سے کڑا فیصلہ کر چکی تھی۔ اب آگے کیا ہونا تھا اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ طلحہ آ کر اس کے قریب بیڈ پر بیٹھ گیا، جبکہ وہ ساکت بیٹھی اپنے دل کے اندر اٹھتے طوفان کو چھپا رہی تھی۔ اتنی نزدیکی سے اس کے چہرے کو دیکھ کر طلحہ جیسے کھو سا گیا تھا۔ وہ اس سے بے حد خوبصورت لگتی تھی۔ کم از کم اس کی نظر میں تو وہ دنیا کی سب سے حسین عورتوں میں سے ایک تھی۔ اس نے آہستہ سے اس کی کمر میں بازو ڈال کر اسے اپنے قریب کیا تو ثانیہ نے اذیت سے آنکھیں بھینچ لی۔ آپ جانتی ہیں، آپ میرے لیے دنیا کی
تیسری خوبصورت عورت ہے۔ اس نے نرمی سے اس کے کان کے قریب سرگوشی کی اور اس کی لو کو چھوا۔ ثانیہ اس ایک لفظ تیسری پر چونک گئی۔ تیسری؟ اس نے بے یقینی سے دہرایا تو طلحہ مسکرا اٹھا۔ ہاں، پہلی میری ماں، دوسری میری بہن اور تیسری آپ۔ اس کے الفاظ سن کر ثانیہ کی آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ ایک لمحے کو اس کا دل چاہا کہ سب سچ بتا دے، مگر وہ ہمت نہ کر سکی اور خاموش رہی۔ میں آپ سے کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ طلحہ اس کے قریب جھکا مگر وہ بے بسی سے جکڑی بیٹھی تھی۔ اس کی خاموشی پر وہ خود ہی بولنے لگا۔ مجھے آپ سے بہت محبت ہے، شاید تب سے جب آپ کو زبردستی میرے ساتھ باندھا گیا، یا شاید تب سے جب میں نے آپ کو پہلی بار حویلی کے کچن میں دیکھا، سادہ سی معصوم سی، اپنے کام میں مگن، بس وہیں دل ہار بیٹھا تھا، اور پھر یہ محبت ایسی بڑھی کہ آپ کو کسی اور کے ساتھ دیکھنا بھی برداشت نہ ہوا، چاہے وہ آپ کا بھائی ہی کیوں نہ تھا۔ وہ ماضی کے اس لمحے کو کھو گیا جب ثانیہ کو جبر کے ساتھ اس کے سامنے لایا گیا تھا۔ ثانیہ کا سانس جیسے رک گیا۔ اسے اس طرح کے اظہار کی توقع نہیں تھی۔ ثانیہ، میں واقعی آپ سے محبت کرتا ہوں۔ اس کے لہجے میں سچائی اور شدت تھی، اور ثانیہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے تھے۔ وہ بے بسی محسوس کر رہی تھی، مجبور تھی۔ طلحہ نے محبت سے اس کی پیشانی کو چھوا، پھر آہستہ سے اس کے چہرے کے قریب آیا۔ ثانیہ کا ہاتھ بے اختیار اٹھا اور اس نے اس کی قمیض کو مضبوطی سے تھام لیا۔ اس کے لمس میں نرمی تھی، مگر ثانیہ کا دل اندر ہی اندر ٹوٹ رہا تھا۔ یہ سب اسے دھوکے جیسا محسوس ہو رہا تھا، اور وہ اپنی زندگی کی شروعات اس بوجھ کے ساتھ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس نے ہمت کر کے اس کے ہاتھ اپنے اپنے سے الگ کیے۔ پلیز، اس کی آواز میں التجا تھی، مگر طلحہ نے اسے اور قریب کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ میں آپ کو کبھی تکلیف نہیں دوں گا، بس ایک بار مجھ پر بھروسہ کریں۔ اس کی آواز جذبات سے بوجھل تھی، اور اسی لمحے ثانیہ کے اندر کی جنگ ہار گئی۔ وہ سچ کہنے کی ہمت نہ کر سکی۔ اس کی خاموشی نے سب کچھ طے کر دیا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ وہ پہلے ہی اس کے ساتھ ناانصافی کر چکے ہیں، اور اب شاید اس کے پاس کچھ بچا ہی نہیں تھا۔ رات خاموشی سے گزرتی رہی، اور وہ اس کی باہوں میں سمٹ گئی۔ اس کے انداز میں نرمی اور محبت تھی، مگر ثانیہ کی آنکھوں سے آنسو بہتے رہے۔ وہ آنسو شاید اس کی بے بسی کے تھے، ورنہ وہ اس سے دل کی گہرائیوں سے محبت کرتی تھی۔ یہ وہ شخص تھا جس کے لیے وہ سب کچھ قربان کر سکتی تھی۔ رات اپنی آخری پہروں میں داخل ہو چکی تھی۔ طلحہ بے خبر سو رہا تھا، جبکہ ثانیہ اس کے قریب نیم دراز حالت میں بیٹھی نیم آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ سوتے ہوئے بھی کتنا پرسکون اور خوبصورت لگ رہا تھا، اور وہ اسے دیکھتے ہوئے جانے کن خیالوں میں کھو گئی تھی۔ چہرے سے سرکتی ہوئی ثانیہ کی نظر جب طلحہ کی گردن تک پہنچی تو وہ چونک اٹھی۔ وہاں ہلکی سی خراش موجود تھی، اور وہ خراشیں اسی کے ناخنوں کی تھیں۔ اس کا دل شدت سے چاہا کہ وہ اس کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رو دے، مگر وہ یہ بھی نہ کر سکی۔ طلحہ بغیر شرٹ کے اوندھے منہ گہری نیند میں سو رہا تھا۔ ثانیہ کی آنکھیں مسلسل رونے سے جلنے لگی تھیں۔ وہ آہستہ سے بیڈ پر لیٹی، پھر اس کے قریب سر کی اور اس کا ہاتھ اٹھا کر اپنے کندھے پر رکھ لیا، جیسے خود کو اس کے حصار میں لے آئی ہو۔ آنکھیں بند کر کے وہ نیند کو آواز دینے لگی، مگر قسمت نے شاید ابھی اس کے لیے کچھ اور ہی تکلیفیں سنبھال رکھی تھیں۔ اگلی صبح وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی، بے تاثر چہرے کے ساتھ اپنے بال ڈرائر سے خشک کرتے ہوئے کنگھی کر رہی تھی کہ طلحہ ڈریسنگ روم سے باہر آیا۔ اس نے سائڈ ٹیبل کا دراز کھولا اور ایک لاکٹ نکالا، نہایت خوبصورت اور نفیس ڈائمنڈ کا ہار۔ وہ اس کے قریب آ کر کھڑا ہوا، اس کے بال ایک طرف کیے اور نرمی سے وہ ہار اس کے گلے میں پہنا دیا۔ ثانیہ مسکرا بھی نہ سکی۔ وہ خود کو قصوروار محسوس کر رہی تھی۔ اس نے ایک نظر اپنے گلے میں پڑے اس ہار پر ڈالی، جس میں آدھے دل کی شکل بنی ہوئی تھی، اور اس کے ہونٹوں پر ہلکی سی اداس مسکراہٹ آ گئی۔ یہ آپ نے کس کے لیے لیا تھا؟ وہ خود کو یہ سوال پوچھنے سے نہ روک سکی۔ طلحہ دلکشی سے مسکرایا، جیسے وہ اس کے سوال کی تہ تک پہنچ چکا ہو۔ اس نے اس کی کمر میں بازو ڈال کر اسے قریب کیا اور دھیمی آواز میں بولا، جس کے لیے لیا تھا وہ اب اس کی خوبصورت گلے کی زینت بن چکا ہے۔ اس کمرے کی کوئی بھی چیز کسی اور عورت کے لیے نہیں لی گئی۔ کبرڈ میں جتنے بھی نئے کپڑے ہیں سب آپ کے لیے ہیں۔
وہ اس کی غلط فہمی دور کر رہا تھا، جو شاید رابعہ کے حوالے سے اس کے دل میں جگہ بنا چکی تھی۔ طلحہ کی باتیں ثانیہ کو حیران کر رہی تھی۔ اس کا مطلب آپ وہ بات مکمل نہ کر سکی۔ ہاں، میں دوسری شادی کرنے والا نہیں تھا، مگر شاید آپ کے دل میں میرے لیے کوئی احساس ہی نہیں تھا، ورنہ آپ مجھے روکتی۔ آخر میں آپ کا شوہر ہوں، آپ کو مجھ پر حق ہے۔ اس کے لہجے میں شکوہ تھا۔ ثانیہ کی آنکھوں میں نمی تیر گئی۔ وہ کہنا چاہتی تھی کہ وہ تو 1 سال پہلے ہی اس کی گہری سیاہ آنکھوں کے سحر میں گرفتار ہو چکی تھی۔ وہ صرف اس کی محبت نہیں، بلکہ اس کی پوری دنیا بن چکا تھا، مگر وہ یہ سب کہہ نہ سکی اور خاموشی سے نگاہیں جھکا لیں۔ جو گزر گیا اسے بھولنے کی کوشش کریں اور بس خوش رہیں۔ میں آپ کا شوہر ہوں، ہمارے درمیان سب سے پہلے بھروسہ ہونا چاہیے۔ میں آپ سے وفاداری کا مطالبہ نہیں کروں گا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ آپ وفادار ہیں، مگر میں بھروسہ چاہتا ہوں۔ کچھ بھی ہو، آپ مجھ سے کبھی کچھ نہیں چھپائیں گی، نہ میرا مان توڑیں گی، اور ہماری ذاتی باتیں اس کمرے سے باہر نہیں جائیں گی۔ اس کی آنکھوں میں لمحہ بھر کے لیے سرخی ابھری، اور اس کا سنجیدہ لہجہ ثانیہ کو اندر تک ہلا گیا۔ اسے لگا جیسے اس کی چوری پکڑی جانے والی ہو۔ اس کا پورا وجود لرز اٹھا، مگر اگلے ہی لمحے وہ پھر معمول پر آ گیا۔ مسکرایا اور اس کی پیشانی پر لب رکھ دیے۔ آپ کو کوئی بھی پریشانی ہو تو مجھ سے شیئر کریں، میں آپ کا دوست بن کر سنوں گا، اور اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو فوراً بتائیں، کیونکہ آپ میری ذمہ داری ہیں۔ فنرمی سے کہتا اس سے الگ ہوا۔ اسی دوران اس کا موبائل بج اٹھا۔ وہ کال سنتا کمرے سے باہر نکل گیا، مگر ثانیہ کے قدموں تلے سے زمین جیسے کھسک گئی تھی۔ وہ بمشکل ڈریسنگ کا اسٹول کھینچ کر بیٹھی اور سر دونوں ہاتھوں میں تھام لیا۔ آج ان کا ولیمہ تھا، مگر وہ خوش نہ ہو سکی۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھا۔ 22 سالہ ثانیہ شاہ، حسن کی ایک مکمل تصویر، دودھیا رنگت پر چمکتی روشنی، ایسا چہرہ کہ کوئی بھی اس پر فرفتہ ہو جائے گا۔ پھر طلحہ ملک کیسے نہ ہوتا؟ اس نے اپنی سادگی سے ہر دل جیت لیا تھا۔ 1 سال حویلی میں گزارنے کے باوجود وہ ایک عام لڑکی کی طرح زندگی جیتی رہی تھی۔ کہیں سے بھی نہیں لگتا تھا کہ وہ کسی سردار کی بیٹی ہے، کیونکہ شاہ حویلی میں اسے ہمیشہ اپنے بھائی کی غلطی کی وجہ سے نظر انداز کیا جا رہا تھا۔ اس کے بھائی کو ہمیشہ اس پر فوقیت دی جاتی تھی۔ اسے بار بار یہ احساس دلایا جاتا تھا کہ وہ صرف ایک بیٹی ہے اور بیٹیاں بوجھ کے سوا کچھ نہیں ہوتی۔ اسی سوچ کے تحت اس کے باپ نے اپنے بیٹے کی جان بچانے کے لیے اسے بنے کر دیا، مگر کون جانتا تھا کہ طلحہ اپنی بہن کی موت کا بدلہ پہلے ہی لے چکا ہے۔ وہ بارہا کہہ چکا تھا کہ ثانیہ بے قصور ہے، اس کا اس ثانیہ سے کوئی تعلق نہیں، مگر یہ حقیقت تھی کہ وہ خاموشی سے ثانیہ کے بھائی کو ایک حادثے کے ذریعے مروا چکا تھا۔ یہ راز ثانیہ سے بھی پوشیدہ تھا کہ وہ پورے 1 سال سے حویلی سے باہر نہیں نکلی تھی۔ زمان صاحب کو جب اس بات کا علم ہوا کہ طلحہ نے ونی کے باوجود اپنی بہن کا بدلہ لے لیا ہے، تب سے ثانیہ اسے کھٹکنے لگی تھی، اور اب ان کا غصہ اس لیے اور بھی بڑھ گیا تھا کہ ان کا بیٹا اسی ونی کو اپنی بیوی بنا کر دنیا کے سامنے عزت دینے جا رہا ہے۔ ان کا ولیمہ شہر کے ایک شاندار اور مہنگے میرج ہال میں ہوا تھا، جہاں طلحہ اندر سے پرسکون نظر آ رہا تھا، جبکہ ثانیہ حسب معمول خاموش اور سمٹی ہوئی تھی۔ سامان صاحب وقتی طور پر خاموش تھے، کیونکہ وہ ثانیہ کو طلحہ کی زندگی سے نکالنے کے لیے ایک طویل منصوبہ بنا چکے تھے۔ وہ اپنے بیٹے کی ضدی طبیعت سے اچھی طرح واقف تھے۔ وہ بے حد نرم دل اور نیک تھا، مگر ضد میں اپنے باپ سے بھی بڑھ کر تھا۔ وقت گزرتا گیا۔ وہ کھڑکی کے پاس کھڑی ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ آسمان کو دیکھ رہی تھی۔ اس کی شادی کو 11 ماہ گزر چکے تھے، جبکہ طلحہ ملک کی بیوی بنے اسے تقریباً 2 سال ہو چکے تھے۔ ان 11 مہینوں میں اگر کچھ بدلا تھا تو وہ صرف طلحہ کی محبت تھی، جو ہر لمحہ اسے اپنے ہونے کا احساس دلاتی رہی تھی۔ وہ جان چکی تھی کہ وہ اس سے کتنی شدت سے محبت کرتا ہے، مگر اس محبت کی قیمت بھی اس نے بہت بھاری ادا کی تھی۔ وہ انہی خیالوں میں گم تھی کہ دروازہ کھلا اور طلحہ اندر آیا۔ اس کی نظر سب سے پہلے ثانیہ کی پشت پر پڑی، جو نم آنکھوں کے ساتھ باہر دیکھ رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے قریب آیا۔ اس کی موجودگی محسوس کرتے ہی ثانیہ سیدھی ہو گئی تھی۔ اب وہ اس کی موجودگی کو محسوس کرنے لگی تھی، جیسے اس کی خوشبو ہوا میں گھل کر اسے خبر دے دیتی ہو۔ آپ کے لیے چائے لاؤں؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا۔ طلحہ نے نفی میں سر ہلایا۔
بیٹھے، مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ اس کے چہرے پر سختی نمایاں تھی۔ ثانیہ چونکی مگر خاموشی سے جا کر کرسی پر بیٹھ گئی، جبکہ طلحہ بھی اس کے سامنے کچھ فاصلے پر بیٹھ گیا۔ ابا نے آج آپ سے کیا کہا ہے؟ اس نے سنجیدگی سے سوال کیا۔ ثانیہ کا رنگ اڑ گیا۔ کچھ بھی نہیں، وہ بات کو وہیں ختم کرنا چاہتی تھی۔ ثانیہ، مجھے جھوٹ سے نفرت ہے۔ طلحہ کا لہجہ سخت ہو گیا۔ اس نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا جہاں غصہ صاف چھلک رہا تھا۔ اس نے اسے پہلے کبھی اتنا غصے میں نہیں دیکھا تھا۔ کچھ خاص نہیں، بس یہی کہہ رہے تھے کہ میں آپ کو ابھی تک اولاد نہیں دے سکی، شاید میں بانجھ ہوں۔ اس نے بے تاثر انداز میں جواب دیا، جیسے اب اسے ان باتوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اچھا، تو آپ نے کیا جواب دیا؟ طلحہ کی گہری نظریں اس کے چہرے پر جمی تھیں۔ ثانیہ نے لاپرواہی سے کندھے اچکا دیے۔ میں نے کیا کہا؟ ہو سکتا ہے میں واقعی ہی بانجھ ہوں۔ اس کی آواز میں عجیب سا سکون تھا، مگر طلحہ کے چہرے پر غصہ ابھر آیا۔ فار گاڈ سیک، ہماری شادی کو صرف 11 مہینے ہوئے ہیں، کوئی 11 سال نہیں، اور آپ نے اپنے لیے ایسے الفاظ استعمال کیوں کیے؟ وہ سختی سے بولا۔ ثانیہ کی آنکھیں اب بھی بے تاثر تھیں۔ اس نے ایک لمحہ اسے دیکھا، پھر دھیرے سے بولی، میں نے وہی کہا جو مجھے سچ لگا۔ طلحہ اس کی اس غیر معمولی خاموشی پر الجھ گیا۔ اچھا، اور کیا ہے سچ؟ اس نے سوالیہ انداز میں آئی برو اٹھائے۔ ثانیہ نے سکون سے جواب دیا، یہی کہ میں بانجھ ہوں اور آپ کو اولاد نہیں دے سکتی۔ آپ دوسری شادی کر لیں، ویسے بھی مجھے بچوں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ ثانیہ نے جیسے بے پرواہی سے بات کہہ دی تھی، مگر اس کا دل جانتا تھا کہ یہ الفاظ ادا کرنا اس کے لیے کتنا تکلیف دہ تھا، جیسے اندر کہیں کوئی چیز ٹوٹ کر بکھر گئی ہو۔ طلحہ کے چہرے کے تاثرات سخت ہوتے جا رہے تھے۔ کیا واقعی آپ کو بچوں میں کوئی دلچسپی نہیں؟ اس نے گہری نظر سے پوچھا۔ ثانیہ نے اس بات میں سر ہلا دیا، مگر آپ تو حویلی میں موجود جانوروں کے بچوں سے اس قدر پیار کرتی ہیں جیسے وہ آپ کے اپنے ہوں۔ اس نے اسے حقیقت کا آئینہ دکھایا۔ حویلی کے باغ میں موجود بلیوں اور کتوں کے ننھے بچوں کے ساتھ ثانیہ کا لگاؤ سب جانتے تھے، اور وہ ان کے ساتھ وقت گزار کر خوش ہو جاتی تھی۔ طلحہ کی بات نے اسے لمحہ بھر کے لیے خاموش کر دیا۔ اس کا چہرہ سٹ پڑ گیا تھا، مگر وہ فوراً سنبھل گئی تھی۔ وہ میرے اپنے بچے تو نہیں ہیں۔ اپنے بچے پیدا کرنا اور پھر انہیں سنبھالنا میرے لیے درد سر ہے، اور مجھے یہ سب نہیں چاہیے۔ اس نے ناگواری سے کہا۔ آج اس نے جیسے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ طلحہ کو خود سے بدگمان کر کے ہی رہے گی۔ اس کا دل اندر سے ٹوٹ رہا تھا، مگر وہ خود کو سنبھالے ہوئے بیٹھی تھی۔ طلحہ کی آنکھوں میں غصہ اب انگاروں کی طرح دہک رہا تھا۔ اچھا، تو اسی لیے آپ کو ماں بننے میں کوئی دلچسپی نہیں؟ ثانیہ نے خاموشی سے ہاں میں سر ہلا دیا، مگر طلحہ کے لیے خود کو قابو میں رکھنا مشکل ہو رہا تھا۔ وہ اٹھا، کچھ دیر بعد واپس آیا اور کرسی پر بیٹھ کر ایک ڈبی میز پر اس کے سامنے رکھ دی۔ تو آپ ماں بننا ہی نہیں چاہتی؟ اس کے لہجے میں دکھ اور غصہ گھلا ہوا تھا۔ جیسے ہی ثانیہ کی نظر اس ڈبے پر پڑی، اس کے وجود سے جیسے جان نکل گئی۔ وہ ساکت رہ گئی۔ یہ وہی ڈبی تھی۔ اس نے خوفزدہ نگاہوں سے طلحہ کو دیکھا، جس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو چکا تھا۔ آپ بانجھ نہیں ہیں، آپ شروع سے مجھے دھوکے میں رکھتی آئی ہیں۔ اگر آپ نہیں جانتی تھی تو صاف کہہ دیتی، میں کبھی اس رشتے کے بارے میں سوچتا بھی نہیں۔ مگر یہ 1 سال سے آپ برتھ کنٹرول گولیاں لے رہی ہیں، یہی صلہ دیا آپ نے میری محبت کا؟ طلحہ غصے سے چیخ اٹھا۔ ثانیہ کا چہرہ سفید پڑ گیا، آنسو بے قابو ہو کر بہنے لگے۔ اس نے نفی میں سر ہلایا، مگر طلحہ کا صبر جواب دے چکا تھا۔ میں نے کہا تھا کہ کبھی میرا بھروسہ مت توڑنا، اور آپ نے کیا کیا؟ پہلے دن سے مجھے دھوکہ دیتی رہی ہیں۔ اس نے ڈبی اٹھا کر پوری قوت سے آئینے پر دے ماری۔ شیشہ ٹوٹنے کی آواز کمرے میں گونج اٹھی، اور ثانیہ کا پورا وجود لرز گیا تھا۔ طلحہ، میری بات شٹ اپ! اس نے سختی سے اسے روک دیا۔ تو آپ صرف اپنے بھائی کی جان بچانے کے لیے میرے ساتھ بندھی تھی؟ ایک بار کہہ دیتی کہ آپ مجھے پسند نہیں کرتی، میں آپ کو آزاد کر دیتا، مگر آپ نے یہ کیا کیا؟ اس کی آواز میں بے بسی اور غصہ دونوں شامل تھے۔ ثانیہ کو چکر آنے لگے۔ وہ جانتی تھی کہ یہ سب زمان صاحب کی سازش کا حصہ ہے۔ طلحہ، پلیز مجھے وضاحت کا موقع دیں۔ وہ بمشکل بول پائی۔ اب بھی وضاحت؟ 11 مہینوں میں ایک بار بھی آپ کو سچ بتانے کا خیال نہیں آیا؟ اگر آپ خوش نہیں تھیں تو پہلے دن ہی کہہ دیتی، میں خود آپ کو اس بندھن سے آزاد کر دیتا۔ وہ غصے سے کرسی کو ٹھوکر مارتا اٹھا اور چیخا، جس لڑکی کے لیے وہ سب سے لڑ گیا تھا،
आज वही उसके लिए अजनबी बन गई थी। सानिया ने उठने की कोशिश की मगर उसका सर घूम रहा था। आपने ठीक कहा, मुझे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए, क्योंकि आप तो शायद मुझे बरसों तक किसी धोखे में रखती। वो अब भी गुस्से में बोल रहा था। तलहा, ऐसा नहीं है। मैं आपसे बकवास बंद करें। वो गर्जा और सानिया के लब वहीं साकित रह गए। वो सर थामे कुर्सी से उठी। आज मैं अपनी गलती दुरुस्त कर दूंगा। आपको अपने भाई के लिए अब कुछ करने की जरूरत नहीं, क्योंकि मैं आज ही आपको आजाद कर रहा हूँ। उसके अल्फाज पिघले हुए शीशे की तरह उसके कानों में उतरे। सानिया नफी में सर हिलाती उसकी तरफ बढ़ी। नहीं, प्लीज ऐसा ना करें। उसकी आवाज जैसे गुम हो गई थी। वो दरवाजे की तरफ बढ़ा। रुक जाए तलहा, वो बेबसी से बोली। वो दरवाजे पर रुक कर पलटा। अब मैं तलाक के कागजात बनवा कर ही वापस आऊंगा, क्योंकि मुझे सब कुछ बर्दाश्त है मगर झूठ और धोखा नहीं। हर लफ्ज उसके दिल में खंजर की तरह पेवस्त होता गया। वो कमरे से निकल गया और सानिया वहीं साकित खड़ी रह गई। उसे लगा जैसे उसके जिस्म से हरकत की ताकत खत्म हो चुकी हो। उसने खुद को संभालने की कोशिश की मगर आंखों के सामने अंधेरा छा गया था और वो धड़ाम से जमीन पर गिर गई। इसी लम्हे उसके हाथ से टकराकर मेज पर रखा गुलदान भी जोर से जमीन पर आ गिरा और टूटने की आवाज कमरे में गूंज उठी। आज जमान मलिक की नफरत जीत गई थी और सानिया की खामोश मोहब्बत हार चुकी थी। वो जानती थी कि उसकी मोहब्बत का अंजाम शायद यही होना था। पिछले 2 महीने से जमान साहब बार बार हवेली वालों के सामने यही ताना दोहराते रहे थे कि सानिया अभी तक तलहा को कोई खुशखबरी नहीं दे सकी, और आज सुबह नाश्ते की मेज पर भी यही बात दोहराई गई थी। इस वक्त तलहा वॉक के वाली बाहर गया हुआ था और यकीनन मुनीबा बेगम ने ही उसे सुबह की सारी बातें बता दी होंगी। समान साहब ने शाह खानदान की बेटी होने की ऐसी सजा दी थी कि शायद अब वो कभी संभल ना पाती। कमरे में शोर की आवाज सुनकर वो अंदर दाखिल हुआ तो सानिया को बीच कमरे में बेहोश पड़ा पाया। वो फौरन उसके पास पहुंचा। सानिया, सानिया। उसने उसका गाल थपथपाया और नब्ज चेक की। जब वो मुश्किल महसूस हो रही थी, कुछ देर बाद सानिया ने नीम व आंखें खोली। उसका जहन जैसे सुन्न हो चुका था। बड़ी मुश्किल से उसने आंखें खोली थी। निगाहें छत पर जा ठहरी। फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता इर्द गिर्द देखा। वो उसके पास ही बैठा था। उसके वजूद में लम्हा भर को सुकून उतर आया। वो उठने लगी मगर हाथ में शदीद दर्द की टेस उठी और उसके लबों से कराह निकल गई। तलहा फौरन सीधा हुआ। उसके हाथ में कैनोला लगा हुआ था, इसी वजह से दर्द बढ़ रहा था। सुकून से लेटी रही, उसने बेजारी से कहा, और दोबारा मोबाइल में मसरूफ हो गया। सानिया नहीं जानती थी कि उसमें यह हिम्मत कहाँ से आई थी। शायद औरत जब बीवी बनती है तो हर तकलीफ सहने की आदी हो जाती है। तलहा के अजनबी लहजे ने उसे अंदर तक जख्मी कर दिया था, मगर वो उसे नजरअंदाज करते हुए बमुश्किल बेड से उठी और उसके करीब आई। प्लीज मेरी बात सुन ले। उसकी आवाज लरस रही थी। तलहा ने सर उठाकर उसे देखा। अब कुछ बाकी नहीं रहा सुनने या कहने को। उसके बेतासुर अल्फाज ने जैसे उसकी सांसें रोक दी थी। वो उठा और साइड टेबल से खाए की लिफाफा उठाकर उसके सामने बढ़ा दिया। सानिया को लगा जैसे उसके ऊपर आसमान गिर पड़ा हो। वो इतनी जल्दी तलाक के कागजात ले आया था। उसका दिल चीख चीख कर रोना चाहता था, मगर वह साकित खड़ी रह गई। यह रहा आपके धोखे का अंजाम। उसने तंजिया मुस्कुराहट के साथ लिफाफा उसके हाथ में थमा दिया। उसके हाथ लरज उठे, जैसे वो जानती हो कि उसके अंदर उसकी जिंदगी का फैसला बंद है। उसकी आंखों के सामने 1 साल पुराना मंजर घूम गया था, जब जमान मलिक ने उसे रुखसती के दिन सुबह अपने कमरे में बुलाया। उन्होंने सख्त लहजे में कहा था, तुम कभी भी तलहा को औलाद नहीं दोगी, क्योंकि मैं शाह खानदान का खून अपने खून में शामिल नहीं होने दूंगा। अगर तुम अपनी औलाद की कुर्बानी दे सकती हो तो तुम्हें तलहा मिल जाएगा। सानिया ने बेयकीनी से उसे देखा। आप मुझसे माँ बनने का हक छीन रहे हैं। मैं तलहा को धोखा नहीं दूंगी, वो बेबसी से बोली थी, मगर जमान मलिक के चेहरे पर कोई फर्क न आया। ये बात तलहा को कौन बताएगा, तुम या मैं? नहीं, कोई नहीं। अगर तुम्हें अपनी मोहब्बत चाहिए तो ये इम्तिहान है। 1 साल बाद देखेंगे कि वो तुम्हें रखता है या नहीं। अगर तुम जीत गई तो मैं शाह खानदान से नफरत छोड़ दूंगा। उनके अल्फाज जहर की तरह उसके दिल में उतर गए। वो इस दिन मजबूती से इनकार करके निकल आई थी, मगर अगले ही दिन नौकरानी के हाथ बर्थ कंट्रोल गोलियों की डिब्बी उसके पास भिजवा दी गई थी। उसका मतलब साफ था, उसे अपनी खुशी खुद अपने हाथों से खत्म करनी थी। वो जहर उसे हर रोज निगलना पड़ा। वो जानती थी कि ये गोलियां उसके लिए हमेशा के लिए माँ बनने का हक भी छीन सकती हैं, मगर वो बेबस थी।
اس نے اپنی ہی خواہش کو اپنے ہاتھوں سے دفن کر دیا تھا۔ آج 11 مہینوں بعد وہ جان چکی تھی کہ وہ ہار گئی ہے اور سمان ملک جیت گئے ہیں۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے جا رہے تھے۔ ہر کہانی میں کسی نہ کسی کردار کا دل ٹوٹتا ہے، اور اس کہانی میں وہ کردار ثانیہ شاہ تھی، ادھورا ٹوٹا ہوا۔ اس نے خاموشی سے لفافہ اپنے پاس رکھا اور واپس بیڈ پر لیٹ گئی، جیسے اب اس میں لڑنے کی ہمت باقی نہ رہی ہو۔ چند منٹ بعد طلحہ نے موبائل سائڈ پر رکھا اور پوری توجہ اس کی طرف کر لی۔ یہ میں نے آپ کو رکھنے کے لیے نہیں دیا، سائن کریں تاکہ اگلا عمل شروع ہو، وہ دھیمے مگر غصے بھرے لہجے میں بولا۔ ثانیہ نے آنکھوں سے بھیگی آنکھوں سے اس کو دیکھا۔ زمان صاحب کو واقعی یقین تھا کہ طلحہ 1 سال بھی اسے برداشت نہیں کرے گا، اور واقعی وہ جیت گئے تھے۔ ثانیہ کے اندر جیسے سب کچھ سنسان ہو گیا تھا۔ وہ ہمت جمع کر کے اٹھی، ایک ہاتھ سے لفافہ پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے سائڈ ٹیبل سے پینسل اٹھانے کی کوشش کی، مگر ہاتھ میں لگی ڈرپ کے باعث درد کی شدت بڑھ گئی تھی۔ اس نے درد کو نظر انداز کرتے ہوئے پینسل پکڑ لی تھی۔ بازو سے خون بہتا کنولا تک آ پہنچا، مگر اسے اس زخم کی کوئی پرواہ نہ تھی۔ اس نے لفافہ کھولا اور اندر سے کاغذ نکال کر کھولا، مگر جیسے ہی اس کی نظر اس پر لکھی تحریر پر پڑی، وہ ساکت رہ گئی۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ یہ وہ نہیں تھا جس کی اس سے توقع تھی۔ اس نے بے یقینی سے کاغذ کو دیکھا، پھر طلحہ کی طرف نظریں اٹھائیں جو خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نمی ابھری اور آنسو بن کر بہہ گئی تھی۔ وہ کاغذ طلاق نامہ نہیں بلکہ اس کی پریگنینسی رپورٹ تھی، اور وہ پازیٹیو تھی۔ ثانیہ کو یقین نہیں آ رہا تھا یہ کیسے ممکن تھا۔ وہ تو شروع سے گولیاں کھا رہی تھی، پھر وہ ماں کیسے بن سکتی تھی؟ مگر رپورٹ نے سچ واضح کر دیا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہتے گئے اور وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آج اس نے اپنے آنسو چھپانے کی کوشش نہیں کی۔ جب وہ جی بھر کر رو چکی تو طلحہ اٹھ کر اس کے پاس آ بیٹھا۔ اب سچ بتانے کی زحمت کریں گی؟ اس کے لہجے میں اب بھی طنز تھا۔ ثانیہ نے فوراً فیصلہ کیا کہ وہ سب سچ بتا دے گی، ورنہ وہ اسے کھو دے گی۔ وہ بولنے لگی، نکاح کے وقت جب میں نے آپ کو پہلی بار دیکھا، آپ کی ان گہری کالی آنکھوں کو دیکھ کر مجھے آپ سے محبت ہو گئی تھی۔ وہ رکے بغیر بولتی، اور طلحہ خاموشی سے سنتا رہا۔ اور جب آپ اپنے والدین سے کہہ رہے تھے کہ آپ کی بہن کی موت میں میرا کوئی قصور نہیں، تب بھی مجھے آپ سے محبت ہو گئی تھی۔ کہتے کہتے وہ دوبارہ رو پڑی۔ اپنا چہرہ صاف کر کے وہ پھر بولی، اس کے بعد سب آپ کے سامنے تھا۔ آپ کے والد نے مجھے بلایا اور کہا کہ مجھے یا تو آپ مل سکتے ہیں یا اولاد، کسی ایک کو چننا ہوگا، کیونکہ وہ شاہ خاندان کا خون اپنے خاندان میں شامل نہیں کرنا چاہتے۔ میں اتنا بڑا گناہ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے میں نے فیصلہ کیا کہ آپ کی دوسری شادی خاموشی سے دیکھ لوں گی اور کبھی آپ کی زندگی میں رکاوٹ نہیں بنوں گی۔ سب ٹھیک جا رہا تھا، مگر اس رات اچانک رخصتی سے سب بدل گیا۔ اگلی صبح انہوں نے وہ گولیاں بھجوا دی اور یاد دلایا کہ میں ایک وقت میں صرف ایک رشتہ رکھ سکتی ہوں۔ میرا دل چاہا کہ آپ کو سچ بتا دوں، مگر میں نہیں بتا سکی، کیونکہ میں خود غرض ہو گئی تھی۔ میں آپ کو کھونے کا حوصلہ نہیں رکھتی تھی۔ مگر یہ سب کیسے ہو گیا؟ اس نے بے یقینی سے رپورٹ کو ہوا میں ہلایا۔ مجھے جھوٹ سے نفرت ہے ثانیہ، طلحہ نے دبے ہوئے غصے میں کہا۔ آپ اب بھی جھوٹ بول رہی ہیں۔ ثانیہ کچھ لمحے اسے بے یقینی سے دیکھتی رہ گئی، پھر اس نے اپنے آنسو صاف کیے اور سچ مان لیا۔ ہاں، میں خود غرض نہیں بنی تھی، میں نے جھوٹ کہا۔ میں خود نہیں چاہتی تھی کہ میں اس خاندان کو اولاد دوں، کیونکہ اس میں شاہ خاندان کا خون شامل ہوگا۔ میں چاہتی تھی کہ اپنی ممتا کی قربانی دے کر اس نفرت کو ختم کر دوں جو عثمان صاحب میرے والدین سے کرتے ہیں۔ ماں تو میں بعد میں بھی بن سکتی تھی، مگر میں پہلے ایک بیٹی ہوں، ایک ایسی بیٹی جو اپنے والدین سے بے حد محبت کرتی ہے۔ میں نے اپنے والدین کے لیے اپنی ممتا قربان کر دی۔ وہ بے بسی سے رونے لگی۔ میں اس دشمنی کو ختم کرنا چاہتی تھی، چاہے اس میں میری خوشی برباد ہو جاتی، ورنہ کون سی عورت ماں نہیں بننا چاہتی؟ عورت تو مکمل ہی ماں بن کر ہوتی ہے۔ اس کی آواز بیٹھ کر وہ سسکیاں لینے لگی۔ طلحہ اٹھ کر اس کے پاس آیا اور نرمی سے اسے اپنے سینے سے لگا لیا۔ اس کے اس لمس نے جیسے ثانیہ کے جلتے دل پر مرہم رکھ دیا ہو۔ وہ اس کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی، اپنے دل کا سارا بوجھ نکال کر کچھ دیر بعد پرسکون ہوئی۔ طلحہ نے پانی کا گلاس اٹھا کر اس کے لبوں سے لگایا۔ وہ مشکل سے چند گھونٹ پی سکی اور آہستہ آہستہ سنبھلنے لگی۔ پھر طلحہ نے نرمی سے کہا، آپ نے کبھی کوئی پلس نہیں کھائیں؟ وہ صرف وٹامنس تھی، اور میں نے ہی وہ ڈبی گولیاں بدل دی تھی۔
उसी दिन जब मुलाज़िमा आपको देकर गई थी, वो आहिस्ता-आहिस्ता उसे सब सच बता रहा था। जिस दिन आप अब्बा से बात करने गई थी, मैंने आप दोनों की सारी बातें सुन ली थी। ये भी कि मैं आपके लिए कितना ख़ास हूँ। मुझे यकीन था कि आप अपनी परेशानी मुझसे शेयर करेंगी। मैं चाहता था कि हमारे दरमियान भरोसा हो, मगर आपने खामोशी चुन ली। सानिया खामोशी से ये सब सुनती रही। यानी वो शुरू से ही सब जानता था। मुझे फिर भी उम्मीद थी कि आप मुझे सब बताएँगे, मगर आपने नहीं बताया। वो तो अच्छा हुआ कि मैंने मुलाज़िमों को इसी वक़्त कमरे से निकलते देख लिया, वरना आप मुझे कभी सच न बताती। उसके लहजे में शिकवा था जबकि वो नरमी से उसकी पेट सहला रहा था। फिर वो धीमे से बोला, आपने एक बार भी सोचा, अगर आप वाक़ई वो गोलियाँ खा लेती, तो क्या होता? वो ज़हर था आपके लिए। मुझे औलाद की कोई ज़िद नहीं, वो तो अल्लाह की मर्ज़ी है, जब चाहे दे देता। मगर अगर आपको कुछ हो जाता, तो मैं खुद को कभी माफ़ ना कर पाता। आपने एक बार भी मुझ पर भरोसा नहीं किया। मैंने आपसे कहा था कि मुझसे कुछ मत छुपाना, मगर आपने फिर भी सब छुपा लिया। मैं आपका शोहर हूँ, आपको मुझ पर यकीन करना चाहिए था, मगर आपने मुझे इस काबिल ही नहीं समझा। वो नरमी से उससे अलग हुआ तो सानिया फ़ौरन उसकी शर्ट पकड़कर दोबारा उसके सीने से लग गई और नफ़ी में सर हिलाते हुए सिसकने लगी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दें। वो रोते हुए उससे चिमट गई थी। माफ़ तो कर दूँगा, मगर क्या दोबारा आप पर भरोसा कर पाऊँगा? वो टूटे हुए लहजे में बोला तो सानिया को सांस लेने में मुश्किल होने लगी थी। प्लीज़ ऐसा मत कहें, मैं मर जाऊँगी। वो बमुश्किल अल्फाज अदा कर सकी थी। तलहा का दिल बिखर गया। वो उसकी हरकत से सख्त टूटा था मगर ये भी जानता था कि उसका कोई कसूर नहीं। वो उससे नाराज़ नहीं था। समान साहब ने दोनों के दरमियान फासले डालने की बहुत कोशिश की थी, मगर किस्मत ने साथ दिया और तलहा को सब कुछ पहले से मालूम था। उसने नरमी से उसके माथे पर लब रखे तो सानिया दर्द में आंखें बंद कर गई। वो अंदर से मुकम्मल टूट चुकी थी। आज सुबह जो कुछ हुआ ज़रा सोचें। अगर आप वाक़ई वो गोलियाँ खा लेती और मुझे बाद में पता चलता, तो मैं गुस्से में आपको छोड़ देता। मैंने ये सब आपको एहसास दिलाने के लिए किया था, ताकि आपको सबक मिले। सानिया खामोशी से उसके सीने से लगी सुनती रही। याद रखें, आप कभी मुझसे कुछ छुपाने की ज़रूरत नहीं है। रिश्ते की बुनियाद भरोसा है। अगर आपने दोबारा कुछ छुपाया तो मैं खुद को आपसे अलग कर लूँगा। उसकी बात पर सानिया का दिल दहल गया और वो मज़ीद उसके सीने में छुप गई। नहीं, मैं नहीं करूँगी। वो फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाने लगी। तलहा के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई। वो अपने बाप जैसा सख्त दिल नहीं था कि अपनी बीवी से ममता छीन लेता। ये नेमत अल्लाह की अता की थी। सानिया को अचानक बच्चे की फिक्र ला हो गई। आपके बाबा उसे कबूल नहीं करेंगे। वो शाह खानदान से नफरत करते हैं। हमारे बच्चे से भी नफरत करेंगे। उसके लहजे में दर्द था। आप फिक्र ना करें, मैं अब्बा से खुद बात करूंगा और ये मेरा बच्चा है, कोई उसे कुछ नहीं कह सकता। तलहा के लहजे में सख्ती थी। वो अपने बच्चे के लिए किसी से भी टकरा सकता था। कुछ देर बाद जब वो कमरे से बाहर गया तो अंदर शोर सुनकर वापस आया। सानिया बेहोश हो चुकी थी। उसने फौरन डॉक्टर को बुलाया। रिपोर्ट आने पर उससे मालूम हुआ कि वो बाप बनने वाला था। वो खामोशी से सोई हुई सानिया को देखता रहा, फिर उसे आराम से बेड पर लेटाकर बाहर निकल आया। उसे अब अपने बाप से हिसाब लेना था। वो जमान साहब के कमरे में दाखिल हुआ तो वो सुकून से बैठे थे। क्या बात है बेटा, परेशान लग रहे हो? उन्होंने पूछा। एक बात बताएं अब्बा, आप मुझसे कितनी मोहब्बत करते हैं? तलहा के सवाल पर वो हैरान हुए। ये कैसा सवाल है? तुम मेरा खून हो, मेरी सारी दुनिया तुम हो, मेरी नस्ल तुमसे आगे बढ़ेगी। तलहा ने गहरी सांस ली। अगर आप मुझे मौका ही ना दे तो मैं आपकी नस्ल को आगे कैसे लेकर जा सकता हूँ? वो कुछ सख्त लहजे में बोला। तो जमान साहब की मुस्कुराहट भी मध्यम पड़ गई। ये तुम क्या कह रहे हो बेटा? उन्होंने उलझ कर पूछा। तलहा का गुस्सा काबू से बाहर था। बस करें अब्बा, ये कैसी मोहब्बत है आपकी कि मेरी बीवी को शुरू दिन से अजियत देते रहे? मैंने आपसे साफ कहा था कि मैं सानिया से मोहब्बत करता हूँ और उसी के साथ रहना चाहता हूँ। फिर आपको चाहिए था कि मेरी मोहब्बत की इज्जत करते और उसे सुकून से जीने देते, मगर नहीं। आपके अंदर शाह खानदान की नफरत इस हद तक भरी हुई है कि आपने सब कुछ बर्बाद कर दिया। वो आज जिंदगी और मौत के दरमियान है। देखा है आपने उसकी हालत? वो कमरे में बेहोश पड़ी है। उसके हाथ में ड्रिप लगी है और ये सब आपकी वजह से हुआ है। शायद वो पिछले कई महीनों से जहर खा रही थी। वो सोफे से उठकर चिल्लाया तो जमान साहब नजरें चुरा गए।
तलहा का दर्द अब अल्फाज बनकर फट रहा था। कुछ वालिदैन अपनी औलाद की खुशी के लिए दुश्मनियों को भी भुला देते हैं, और आपने अपनी जिद में सब कुछ चला दिया। अब मुझे फख्र नहीं होता कि मैं मलिक समान का बेटा हूँ, बल्कि दुख होता है कि मैं ऐसे शख्स का बेटा हूँ जो एक बेकसूर लड़की से उसका हक जिंदगी छीन रहा है। आप सब जानते थे कि मेरी बहन की मौत में सानिया को कोई हाथ नहीं, फिर भी आपने उसे सजा दी। आज मैं शर्मिंदा हूँ कि आप मेरे बाप हैं। वो लड़की 2 साल से इस हवेली में कैद है, अपनी दुनिया, अपने घर, सब कुछ छोड़कर सिर्फ मेरी खातिर यहाँ रह रही है, और आपने उसकी हर खुशी छीन ली। वो एक लड़की है अब्बा, उसके सब्र की भी हद होती है। उसकी आवाज़ भारी होगी। अगर मेरी औलाद हुई तो सिर्फ सानिया से होगी, वरना मैं बे औलाद रहना पसंद करूंगा, मगर उसके सिवा किसी और का नाम भी नहीं लूंगा। वह कमरे से निकलने लगा तो जवान साहब ने कामती आवाज में उसे रोका। तलहा, बेटा मेरी बात सुनो। मगर तलहा रुक कर दर्द से उन्हें देखने लगा। आपके लिए माफी मांगने के लिए क्या होगा अब्बा? क्या मेरी बीवी ठीक हो जाएगी? क्या उसकी तकलीफ मिट जाएगी? कुछ भी नहीं बदलेगा। वो कहकर बाहर निकल गए और जवान साहब पहली बार अपने किए पर टूट कर रह गए थे। एक बाप की आंखें भी नम थी, क्योंकि आज उनके बेटे के उनसे फासला इख्तियार कर लिया था। रात गहरी हो चुकी थी। सानिया बेड पर बैठी थी जब तलहा अंदर आया और उसके हाथ में दवाई रखते हुए पानी का गिलास दिया। उसने खामोशी से दलवा ली और पानी पी लिया। आप दवा में लापरवाही नहीं करेंगी। डॉक्टर ने कहा है आप कमजोर हैं, ये आप और बच्चे दोनों के लिए जरूरी है। वो नरमी से हदायत देता रहा। सानिया ने इस बात में सर हिलाया और बेड से टेक लगा ली। तलहा भी उसके करीब आकर बैठ गया। वो आहिस्ता से उसके सीने से लग गई। आप परेशान ना हो, इसमें आपके बाबा की कोई गलती नहीं। कसूर मेरा है क्योंकि मैं शाह खानदान की बेटी हूँ, उसने धीरे से कहा। तलहा ने फौरन उसकी तरफ देखा। आइंदा कभी ऐसा ना कहना। इसमें आपका कोई कसूर नहीं। क्या आपने अपनी मर्जी से यह खानदान चुना था, या आपने दुश्मनी शुरू की थी, या मेरी बहन की मौत में आपका हाथ है? नहीं ना, फिर आप कसूरवार कैसे हो सकती हैं? सानिया की आंखें नम हो गई थी और उसने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिला दिया, जबकि उसके ज़हन में अपनी पूरी ज़िंदगी के बिखरे हुए लम्हे एक-एक करके घूम गए थे। आप दुनिया के पहले शख्स हैं जिसने मुझसे इतनी मोहब्बत की है, और मुझे वो इज़्ज़त दी है जो शायद मेरे वालिदैन ने भी कभी नहीं दी। सानिया ने आँखों से हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बोली। तल्हा ने फौरन उसे अपनी तरफ खींचकर सीने से लगा लिया और उसके माथे पर मोहब्बत से लब रख दिए। आप मेरी बीवी हैं, मेरी इज़्ज़त और मोहब्बत होना मेरे लिए एक फितरी एहसास है। इज़्ज़त मैं हमेशा देता रहूँगा, और मोहब्बत जब हुई है तो बहुत गहरी हुई है। कभी-कभी मुझे लगता है ये मोहब्बत नहीं बल्कि इश्क है जो सिर्फ़ आपसे हुआ है, और मैं हमेशा आपको इसी तरह इज़्ज़त करता रहूँगा, क्योंकि आप मेरी इज़्ज़त हैं। उसके अल्फ़ाज़ सानिया के दिल को सुकून दे रहे थे। चलिए अब आराम करें, आपको रेस्ट की ज़रूरत है, तलहा ने नरमी से कहा तो सानिया मुस्कुरा दी। आप भी सो जाएं और ज़्यादा टेंशन ना लें, उसने आहिस्तगी से जवाब दिया। तलहा समझने वाले अंदाज में सर हिलाते हुए लेट गया था। पूरा 1 महीना गुजर चुका था। इस दौरान तलहा ने अपने वालिद से पहले जैसा रवैया नहीं रखा था, और बहुत कम बात करता था, जिसका एहसास ज़मान साहब को बखूबी था। एक रात जब पूरा खानदान लाउंज में मौजूद था, तो ज़मान साहब ने तलहा को मुखातिब किया। मैं जानता हूँ मैं कभी अच्छा बाप नहीं बन सका, मगर आज सबके सामने मैं सानिया से माफ़ी मांगना चाहता हूँ। तलहा ने ठीक कहा था कि मेरे अंदर नफ़रत का ज़हर मैंने खुद भरा था। वालिदैन की गलतियों की सज़ा औलाद को नहीं देनी चाहिए। सानिया की आंखें नम हो गई। बेटा अगर हो सके तो मुझे माफ़ कर देना। आज मैं अपने दिल से शाह खानदान की हर नफ़रत ख़त्म कर देना चाहता हूँ। जब हम किसी से नफ़रत करते हैं तो वो दूसरे को नहीं, बल्कि हमें ही अंदर से ख़त्म करती है। हम सही और गलत की पहचान को खो देते हैं। आज ज़मान साहब बहुत थके और बूढ़े लग रहे थे। वो उठकर आहिस्ता-आहिस्ता सानिया के पास आए और शफ़क़त से उसके सर पर हाथ रखा, तो सानिया के आंसू बह निकले, और तलहा ने उसका हाथ मज़बूती से थाम लिया। सबके चेहरों पर पहली बार सुकून और मुस्कुराहट थी। अचानक तलहा ने मुस्कुराते हुए कहा, वैसे इस मौके पर एक खुशखबरी भी है। सब हैरान हो गए। बहुत जल्द इस हवेली में एक नन्हा मेहमान आने वाला है। ये सुनते ही पूरा माहौल खुशी से भर गया। अरे वाह! मैं चाचू बनने वाला हूँ, याह्या ने खुशी से कहा, और सब हंस पड़े। मुनीबा बेगम फौरन किचन से मिठाई ले आई और सानिया के पास बैठकर उसकी पेशानी चूम ली, जबकि सानिया को पहली बार शर्म और खुशी का अजीब सा एहसास हुआ। तलहा अपने वालिद के पास गया और उनके कंधे पर हाथ रखकर बोला, शुक्र करें कि मैंने पहले ही दिन वो दवाइयाँ बदल दी थी, वरना बहुत बुरा हो जाता।
समान साहब ने नदामत से उसकी तरफ देखा। बेटा मुझे माफ कर दो, मगर तलहा ने उनके हाथ थाम लिए। ऐसा ना कहीं अब्बा, आप मेरे वालिद हैं, आपका एहसास होना ही मेरे लिए काफी है। और वो उन्हें सीने से लगाकर उन्हें माफ कर चुका था, क्योंकि जब औलाद गलती करे तो वालिदैन माफ करते हैं, तो फिर वालिदैन की गलती पर औलाद क्यों ना माफ करे। हकीकत यह है कि बेहतरीन इंसान वो है जो अपनी बीवी को इज्जत दे, ना कि उसे अपनी मलकियत समझकर तकलीफ दे।